अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में तुर्क गोकबे हेलीकॉप्टर के फुल स्केल टेस्ट, इंडोनेशिया की फ्रांस के साथ रफाल फाइटर्स के लिए डील, चीन की जानिब से तरक्की पजीर ममालिक के लिए सपोर्ट के ऐलान की खबर पर बात करेंगे। इसके अलावा यूक्रेन, फ्रांस और क्रोएशिया समेत दीगर बैनुल अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के हुकाम का कहना है कि कंपनी जल्द अपने पैसेंजर हेलीकॉप्टर गोकबे का फुल स्केल स्टैटिक टेस्ट करेगी। याद रहे कि फुल स्केल स्टैटिक टेस्ट क्रिटिकल पार्ट्स को फर्स्ट फ्लाइट से पहले चेक करने के लिए सर अंजाम दिया जाता है। ये टेस्ट 96 चैनल्स के साथ कंडक्ट किया जाएगा। इस फुल स्केल स्टैटिक टेस्ट में 32 मुख्तलिफ तरह के टेस्ट सिनेरियोज में हेलीकॉप्टर को जांचा जाएगा। इस हेलीकॉप्टर के इब्तदाई प्रोटोटाइप यूनिट्स को अमेरिकन LS टेक के CTS 800 इंजन से पावर्ड किया गया है, ताहम बाद में इसको मुल्की साख्ता इंजन से पावर्ड किया जाएगा, जिसको तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज की सब्सिडरी तुसास इंजन तैयार कर रही है। क्रोएशियन हुकूमत ने ऐलान किया है कि वो 1 अरब यूरो की लागत से फ्रांस से 12 यूज्ड रफाल फाइटर एयरक्राफ्ट हासिल करेगी। इस बारे में हतमी ऐलान 28 मई को आर्म्ड फोर्सेस डे के मौके पर किया जाएगा। ये 10 साल इस्तेमाल शुदा तैयारे फ्रेंच एयर फोर्स की इन्वेंट्री से हासिल किए जाएंगे। इस तकरीबन 1 अरब यूरो मालियत की डील में एयरक्राफ्ट, ट्रेनिंग और मुतलका वेपन्स शामिल हैं। इससे पहले नवंबर में क्रोएशिया की वजारत दिफा ने 12 मल्टीपर्पज फाइटर जेट्स के लिए स्वीडन, US और फ्रांस से रब्ता किया था। अमेरिका ने F-16 ब्लॉक 70 ऑफर किए थे, जबकि इससे पहले क्रोएशिया की जानिब से $500 मिलियन की लागत से इसराइली इस्तेमाल शुदा F-16 हासिल करने की कोशिशों को अमेरिका ने रोक दिया था। अगर मुआहदा तय पा जाता है तो फ्रांस पहले 6 तैयारे 2024 और बाकी 6 अगले साल डिलीवर कर देगा। फ्रेंड्स, चीन के सदर शी जिनपिंग ने ग्लोबल हेल्थ समिट में कहा है कि चीन तरक्की पजीर ममालिक को कोविड-19 रिस्पॉन्स कोशिशों के लिए मजीद $3 अरब इमदाद देगा। चीनी सदर ने कहा है कि ये $3 अरब अगले 3 साल में तरक्की पजीर ममालिक की कोविड-19 के हवाले से सपोर्ट, इकनॉमिक और सोशल रिकवरी के लिए दिए जाएंगे। इस समिट को इटली के शहर रोम में कंडक्ट और होस्ट किया गया। सदर शी जिनपिंग का कहना था कि चीन ने इससे पहले 300 मिलियन कोविड वैक्सीन की डोजेज दुनिया भर को फराम की हैं, जबकि मजीद भी प्रोवाइड की जाएंगी। इसके अलावा G20 ममालिक की जानिब से गरीब ममालिक को कर्जों में रिलीफ के हवाले से चीन अब तक $1.3 अरब कर्ज में पुअर कंट्रीज को रिलीफ दे चुका है, जो तमाम G20 रुकन ममालिक में सबसे ज़ायद है। इससे पहले चीन $2 अरब कोविड रिस्पॉन्स के लिए मुख्तलिफ ममालिक को दे चुका है, जबकि मेडिकल सप्लाईज दुनिया भर के 150 ममालिक को दी गई हैं। चीन ने अब तक 280 अरब मास्क, 3.4 अरब प्रोटेक्टिव गेयर और 4 अरब टेस्टिंग किट्स 13 बैनुल अक़वामी तंजीमों को फराहम किए हैं। फ्रेंड्स, यूक्रेन की खरकीव आर्मर्ड प्लांट ने मॉडर्नाइज T-64 टैंक अपनी आर्म फोर्सेस को डिलीवर कर दिए हैं। इन टैंक्स पर मॉडर्नाइजेशन के काम का आगाज 2017 में हुआ था। इन मॉडर्नाइज टैंक्स पर अपडेटेड नाइट विजन साइट, मॉडर्न रेडियो स्टेशन, न्यू कम्युनिकेशन सिस्टम, फायर कंट्रोल सिस्टम, न्यू अपग्रेडेड इंजन और दीगर कई तरह की अपग्रेड्स की गई हैं। इससे पहले मार्च में भी फौज को T-64 और T-72 टैंक के मॉडर्नाइज वर्जन का पहला बैच डिलीवर किया गया था। फ्रेंच डायरेक्टरेट जनरल ऑफ आर्मामेंट्स ने रफाल के जदीद वर्जन रफाल F4 पर पहला टेस्ट कंडक्ट किया है। F4 स्टैंडर्ड वाले रफाल फाइटर जेट्स मीका नेक्स्ट जनरेशन एयर टू एयर मिसाइल और 1000 किलोग्राम वजनी एयर टू ग्राउंड मॉड्यूलर वेपन भी कैरी कर सकेंगे। इसके अलावा जदीद रेडार सेंसर्स, फ्रंट ऑप्ट्रॉनिक्स और हेलमेट माउंटेड डिस्प्ले जैसी अपग्रेड्स नए वर्जन में देखने को मिलेंगी। याद रहे कि इससे पहले फ्रेंच एयर फोर्स, इंडिया, कतर और मिस्र के ज़ेरे इस्तेमाल रफाल फाइटर जेट्स F3R स्टैंडर्ड के हैं।
ویورز، انڈین میڈیا سورسز کے مطابق فروری میں ہونے والے ڈی ایسکلیشن کے بعد سے اب تک کسی حد تک خاموشی تھی، تاہم اب چائنیز ملٹری کی طرف سے اس خطے میں ایکٹیویٹیز دیکھنے کو مل رہی ہیں۔ حالیہ دنوں میں چائنیز ملٹری کی جانب سے سنکیانگ ملٹری ڈسٹرکٹ کے تحت فورسز کو مختلف ویپنز اور سسٹمز ڈیلیور کیے گئے ہیں، جس میں PHL-3 راکٹ لانچ سسٹم، 122 ملی میٹر PCL-161 اور 155 ملی میٹر کی PCL-181 سیلف پروپیلڈ ہوئٹزر قابل ذکر ہیں۔ اس ریجن میں ڈپلائیڈ ٹروپس کو اس کے علاوہ ZTQ-15 ٹینک، ZBL-09 انفینٹری فائٹنگ وہیکلز اور ٹائپ 63 آرمرڈ پرسنل کیریئرز بھی فراہم کی گئی ہیں۔ تاہم انڈین میڈیا سے بات کرتے ہوئے انڈین آرمی چیف کا کہنا تھا کہ چین کی جانب سے فروری کے بعد سے کوئی بنیادی مسئلہ دیکھنے کو نہیں ملا۔ فرینڈ، گزشتہ روز آپ کو پولینڈ کی جانب سے ترک ڈرونز خریدنے سے متعلق خبر دی تھی۔ آج پولینڈ کی وزارت دفاع نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ پولینڈ ترکی سے 24 TB2 ڈرونز خرید رہا ہے۔ اس ڈیل کے تحت 6 ڈرونز 4 بیچز میں پولینڈ کو ڈیلیور کیے جائیں گے۔ پہلا بیچ 1 سال کے اندر ڈیلیور کر دیا جائے گا۔ فرینڈ، اس کانٹریکٹ کے بعد پولینڈ ترک ڈرونز خریدنے والا پہلا نیٹو ملک بن گیا ہے۔ پولینڈ ترک کمپنی بیرکتر کا TB2 ڈرون ارجنٹ بنیادوں پر اپنی آرم فورسز کی ریکوائرمنٹس کے تحت خرید رہا ہے۔ گو کہ اس کانٹریکٹ کی مالیت ابھی تک نہیں بتائی گئی، تاہم اس کانٹریکٹ میں ڈرونز، متعلقہ ویپنز، لاجسٹک سپورٹ اور ٹریننگ شامل ہیں۔ ویورز، اطلاعات کے مطابق رشین نیوی زرکون ہائپرسونک میزائل کے اسٹیٹ ٹرائلز اس سال جون میں شروع کر دے گی۔ حکام کے مطابق اس سلسلے میں فرسٹ زرکون میزائل لانچ ایڈمرل گورشکوف فریگیٹ سے جون میں کیا جائے گا۔ اس سے پہلے رشین منسٹری آف ڈیفنس نے اپریل میں کہا تھا کہ اس ہائپرسونک میزائل کے ٹرائلز اس سال مکمل کر لیے جائیں گے۔ اس میزائل کے بارے میں سورسز کا کہنا ہے کہ یہ ماک 9 سے زائد کی رفتار سے فلائی کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور اس کی رفتار کو مزید بڑھایا بھی جا سکتا ہے۔ ویورز، اطلاعات کے مطابق نائجیریا کے آرمی چیف گزشتہ روز ایک حادثے میں 10 دیگر آفیشل سمیت جاں بحق ہو گئے ہیں۔ 54 سالہ ابراہیم اتاہیرو خراب موسم کی وجہ سے پیش آنے والے طیارہ حادثے میں جاں بحق ہوئے۔ انہوں نے اس سال جنوری میں ہی فوج کی کمان سنبھالی تھی۔ نائجیرین ایئر فورس کے مطابق یہ حادثہ طیارے کو کڈونا انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر لینڈنگ کے دوران پیش آیا۔ ویورز، Z-3 نامی فوجی مشقوں میں شرکت کے لیے مصری فوج کا دستہ متحدہ عرب امارات پہنچ چکا ہے۔ دونوں ممالک کی گراؤنڈ فورسز کے درمیان یہ مشقیں 30 مئی تک جاری رہیں گی۔ فرینڈز، تازہ ترین اطلاعات کے مطابق انڈونیشیا نے فرانس کے ساتھ رفال فائٹر جیٹس کی ڈیل طے کر لی ہے۔ اس کانٹریکٹ کی مالیت یا دیگر تفصیلات جاری نہیں کی گئیں، لیکن کبھی امکان ہے کہ انڈونیشیا نے فرانس سے 36 رفال فائٹر جیٹس کا معاہدہ طے کیا ہے۔ تاہم اس ڈیل کے بارے میں ہم چند روز پہلے ہی آپ کو آگاہ کر چکے ہیں۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ اگر آپ یہ ویڈیو یہاں تک دیکھ چکے ہیں تو اس کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔